अब बाप ने देखा कि बेटी की अटैचमेंट मेरे साथ बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा प्यार, तो बाप ने अपनी हिमानियत दिखा दी। 12 से 13 साल उसकी उम्र है। इसी दौरान बच्ची जो है वो कहना भी नहीं मुझे चाहिए, बच्ची जो है वो अब उसकी हालत इस टाइम नासाज है और वो ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक स्ट्रॉन्ग उज़्मा के चैनल पे। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, खुश रहें, आबाद रहें। आप मेरे चैनल पे आते हैं, वीडियोस को देख के लाइक करते हैं और कमेंट करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। जहाँ भी रहें खुश रहें, पॉजिटिव सोचें और ख़याल रखें दूसरों के फ़ायदे के बारे में। सियालकोट के करीब पसरूर का ये वाक़या है। एक बाप ने दरिंदगी की अपनी ही बेटी के साथ। कुछ अरसा पहले वालदा की डेथ हो जाती है जब उसने एक बच्ची को जन्म दिया। बेटी पैदा करते वक्त माँ जो है वो अल्लाह को प्यारी होगी। एक ही घर में 6 बच्चे हैं, 6 बच्चों की वो माँ बनी और जब छठी बेटी को उसने पैदा किया तो वो अल्लाह को प्यारी हो गई। और उसके बाद आपको पता, जब माँ मर जाती है तो बच्चे 21 हाल में रहते हैं, तो बाप जो है वो बच्चों की कफ़ालत करने में मसरूफ़ हो गया जैसे भी था। और सबसे छोटी बेटी रुलती रही, कभी किसकी गोद में, कभी किसकी गोद में, कभी दादी की गोद में, कभी नानी की गोद में, कभी किसकी गोद में। बूढ़ी दादी और नानी कब तक संभालती। आखिरकार छोटी सी वो गुड़िया जो थी वो भी दम तोड़ गई माँ के बाद। उसके बाद बाप ने देखा कि घर में अब बाकी मेरे जो 5 बच्चे हैं, सबसे बड़ी मेरी बेटी है और बेटी जो है वो बाप का सहारा भी बनती है। अगर वालदा ने अच्छी तरबियत की हो तो बच्चे जो हैं वो बड़े बड़े काम कर जाते हैं। अब बाप जो है वो ऐसा बाप और बेटी का रिश्ता है कि इससे खूबसूरत रिश्ता कोई नहीं है। माँ और बेटी का, बाप और बेटी का। और मोस्टली अगर देखा जाए ना, तो बेटियां जो है माँ की बजाय बाप से ज़्यादा प्यार करती हैं, बाप से ज़्यादा अटैचमेंट होती है। ये आप कमेंट्स बॉक्स के अंदर भी बताएंगे। अब बाप ने देखा कि बेटी की अटैचमेंट मेरे साथ बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा प्यार, तो बाप ने अपनी हिमानियत दिखा दी। उस दरिंदे ने क्या किया, अपनी ही बच्ची को जो है नजायज़ उसके साथ ताल्लुकात कायम कर लिए और उसको डरा धमका के जिस तरीके से भी उसको वो उसके साथ जो है वो बदकारी करता रहा। इंतहाई अफ़सोस के साथ कहना पड़ रहा है कि बाप है ये, कहने को वो बाप था, लेकिन बाप ने हैवानियत अपनी दिखा दी। आपकी बेगम की डेथ हो गई है, आप और शादी कर लें, आप अपनी ही बेटी के साथ बदकारी कर रहे हैं। आपको उस वक़्त आपका दिल नहीं फटा अंदर से, आपकी पाँव तले ज़मीन नहीं निकली। बच्ची की उम्र बहुत छोटी थी, नाबालिग बच्ची, 12 से 13 साल उसकी उम्र है। इसी दौरान बच्ची जो है वो कहना भी नहीं मुझे चाहिए, बच्ची जो है वो प्रेग्नेंट हो जाती है और जिस पर उसको तो पता ही नहीं कुछ होता। फिर आखिरकार मोहल्ले वाले लोग इधर-उधर से पता चलता है, तो लोग जो हैं उसके अगेंस्ट फिर एक एफआईआर करवाते हैं कि इसको किसी तरीके से पकड़ा जाए। फिर क्या हुआ कि बच्ची की उम्र बहुत छोटी थी, किस तरीके से नानी जो है वो अपने पास बच्ची को ले गई। कितने मंथ के बाद जाके पता चला और जब बच्ची से पूछा गया, उस मुतासरा बच्ची से और उसकी दादी से भी मैं जल्द इंशाल्लाह मुलाकात करूँगी और चल के ये सारा माजरा जानेंगे कि हुआ कैसे। सुना है कि दादी की जो बेटी थी उसके साथ भी जो भाई था, ये तो उसका भाई था ना, उसके साथ भी हैवानियत करता रहा था। और उसके बाद बेटी अपनी सगी के साथ, ना बहन को छोड़ा ना बेटी को छोड़ा। दादी से मुलाकात करके जानेंगे। दादी रोती बिलखती रह गई। आखिरकार उस बच्ची को जो है वो एक जगह पे ले जाया गया, जहाँ पे जाके उसका जो वो सारे मामलात होते हैं, आप समझदार हैं, वो सब कुछ ख़त्म किया गया, जिस पे बच्ची की जो जान थी वो बामुश्किल से बची। क्या असरात एक बाप ने अपनी बेटी के ज़हन पे छोड़ दिए, किस तरीके से तौबा। इसको बयान करते वक़्त भी हाथ काँप रहे हैं कि बाप इस तरह कर सकता है, इंसान इतना बड़ा जानवर भी बन सकता है। इसलिए कहा गया है इस्लाम में, ये है कि जो बेटी है वो जब बड़ी होने लगे तो अपनी बाप की चारपाई भी बिना बैठे। लेकिन एक घर के अंदर माँ ही नहीं है तो उसमें बाप जो है उसकी नज़र अपनी ही बेटी पे हो गई है। लोग नाजायज़ ताल्लुकात बाहर बना लेते हैं, उसके बाद बाहर से जब उनका दिल मन भर जाता है, अपनी बेगम से मन भरता है तो बाहर ताल्लुकात बनाते हैं, जब उनसे भी भर जाता है तो फिर अपनी ही बेटियों और बहनों को इस तरह से
استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. انتہائی افسوسناک واقعہ. اب تک باپ جو ہے وہ فرار ہے, ابھی تک وہ پولیس کے ہتھے نہیں چڑھا. قانون کے ہاتھ بہت لمبے ہوتے ہیں. پولیس نے جس دن گرفتار کر لیا تو پھر سزا تو کڑی سے کڑی ملے گی, شاید کہ مل جائے. ہمارا ملک کا قانون تو بڑے ویسے سخت ہیں, اگر صحیح طریقے سے ہماری جس طرح سے پنجاب پولیس کام کر رہی ہے, اگر کام صحیح طریقے سے کرے تو یہ کام مشکل نہیں ہے. بچی جو ہے وہ اب اس کی حالت اس ٹائم ناساز ہے اور وہ زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہے. نانکوں کے گھر پہ ہے اور ننھی کلی چھوٹی سی اسکول جانے والی جو اسکول کی طالب علم تھی, وہ اب اس کا یہ حال ہوا ہے کہ اپنے ہی باپ نے اس کے ساتھ یہ درندگی کی, اور اب وہ دنیا میں کسی مرد کے اوپر کیسے اعتبار کرے گی, کس طرح سے اس کا اعتبار اس کا اعتماد بحال ہوگا. باقی جو اس کے چھوٹے بہن بھائی ہیں, ایک بہن کی ڈیتھ ہو گئی ہے جو پیدا ہوئی تھی, باقی چھوٹے چھوٹے سے بہن بھائی ہیں وہ رول رہے ہیں, ان کو کوئی بھی نہیں پال رہا, وہ در بدر ہیں. جب میرے پاس یہ خبر پہنچی تو میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان میں سے 2 بچے جو ہیں, ایک چھوٹی بچی اور بچہ جو ہے, اس کو اڈاپٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اب دیکھیں, اب جیسے میں ان کے گھر جاتی ہوں, جا کے ان بچوں کا حال دیکھیں گے, ان کا کوئی پرسانے حال نہیں. بوڑھی دادی ہیں جو کہ بالکل بوڑھی ہیں, وہ اپنا آپ نہیں سنبھال سکتی, اور وہ کیسے بچوں کو مینیج کرے. باقی آپ کو پتہ جو رشتہ دار ہوتے ہیں وہ کہاں بچوں, اپنا ماں باپ ہی سنبھالتا, کہاں وہ بچوں کو سنبھالیں گے. تو چھوٹے بچوں کا فیصلہ کیا گیا کہ ان کو اس طرح سے اڈاپٹ کیا جائے. اگر آپ لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آگے شیئر کر دیجیے گا, شاید کہ کوئی ان بچوں کی کفالت کا ذمہ بھی لے لے, کیونکہ اب وہ بچے یتیم بھی ہو چکے ہیں, مسکین تو آلریڈی ہیں. ماں مر چکی ہے, باپ فرار ہو چکا ہے, کون سے شہر میں چلا گیا, کہاں چلا گیا. جب اس کو جا کے پتہ چلا کہ میں نے اپنی ہی بچی کے ساتھ اس طرح سے کر دیا. ایسے کئی کیس ہم دیکھتے ہیں کہ والدہ کے موجود ہوتے بھی ستیلا باپ نہیں ہے, سگا باپ جس کا وہ خون ہے, اس کی اپنی بیٹی کی رگوں میں اسی کا ہی خون دوڑ رہا ہے, اور اسی کے ساتھ وہ بدکاری کر رہا تھا کتنے عرصے سے. اور بچی نے یہ بتایا ہے کہ چیختی چلاتی روتی پیٹتی, لیکن باپ جو ہے اس کو کبھی چھری دکھا کے, کبھی ماچس لیٹر دکھا کے کہ تمہیں آگ لگا دوں گا, کبھی کچھ, اس کے ساتھ درندگی کرتا رہا. انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ بچی کی جو حالت ہے وہ نازک ہے. اس کے لیے ننھی کلی کے لیے دعا بھی کریں, اور معاشرے میں وہ اب کیسے جیے گی اور کیا اثرات اس کے ذہن پہ رہ گئے, یہ آپ نے کمنٹس باکس کے اندر بتانا ہے. کہ ایسے مرد جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, جو چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ, جو اپنی ہی بیٹی کے ساتھ, جو بچیوں کے ساتھ اس طرح کی بدکاری کر دیتے ہیں, بچوں کے ساتھ درسے میں کیا کچھ نہیں ہو رہا, ایسے مردوں کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کس طرح کی سزا ہونی چاہیے؟ کیا اس طرح کی سزا نہیں ہونی چاہیے کہ وہ ترس جائیں کہ ان کو موت آ جائے, اور موت سے بھی بدتر ان کو سزا دی جائے, تاکہ کسی ایک کو سزا ملے. کوئی ایک تو چوراہے میں کھڑا کر کے کوڑے مارے جائیں, پتھر مارے جائیں, جب تک جان نہ نکل جائے, تاکہ دوبارہ سے کوئی ایسی حرکت نہ کرے. زینب کے لیے ہم سب کھڑے ہوئے تھے, کئی مریم, کئی زینب, کئی گڑیا. آپ نے جہلم کا واقعہ سنا ہوگا, لاسٹ ٹائم یہ 6 ماہ پہلے جہلم میں سگے باپ کی بیٹی, اپنی بیٹی نے باپ کے بیٹے کو جنم دے دیا تھا. ابھی لاسٹ ٹائم بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے کہ بیٹی جو ہے اس نے اپنے ہی باپ کے بچے کو بیٹی پیدا کر دی. کیا کہیں گے اس بارے میں آپ؟ ہم کس چیز کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا اس کا ذمہ دار یہ سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے, یا حیوانیت ہے, درندگی ہے, شیطانیت ہے, اسلام سے دوری ہے, کیا ہے؟ میں اس گڑیا کے بارے میں سوچ کے پریشان ہوں. میں بہت جلد اس سے ملاقات بھی کرنے والی ہوں, اور اس کے باقی جو بہن بھائی ہیں ان کو بھی انشاءاللہ ہم سیو کرنے کی کوشش کریں گے, کیونکہ اب پورا محلہ یہ بات جانتا ہے. تو وہ کہے گا, محلہ کہے گا کہ باپ نے اپنی بیٹی کو نہیں چھوڑا, تو باقی جو بچیاں بچے ہیں ان کا ذمہ دار کون ہے؟ ہم ان کو پکڑ لیتے ہیں, کیونکہ معاشرہ جو ہے وہ اس ٹائم سارا نہیں, موسٹلی جو آپ نے دیکھے حیوانیت بھرے لوگ جو ہے, شیطانیت بھرے, وہ اس طرح کی گھروں پہ پھر نظر رکھ لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ. کمنٹس باکس کے اندر انتظار رہے گا. اللہ حافظ.